अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है इन फोकस और मैं हूं फहद हुसैन। पिछले चंद दिनों से एक तासुर बनता जा रहा है जैसे कि हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो गवर्नमेंट है उसके लिए ज़िंदगी कुछ आसान होती जा रही है। उसके ऊपर जो दबाव था, जो एक प्रेशर डेवलप हो रहा था कि हुकूमत चल नहीं पा रही, ये परफॉर्म नहीं कर पा रही, इसको काम नहीं करना आता, वो तमाम तर जो प्रेशर्स थे वो कुछ हद तक कम होते नजर आए। और ख़ास तौर पर जब से ये ग्रोथ रेट का एक फिगर है 3.9 का, वो मंजर यहाँ पे आया तो यकायक लगा यूं जैसे कि हुकूमत के ऊपर जो सबसे बड़ी तनकीद की थी कि इनसे इकॉनमी नहीं संभाली जा रही, वो कुछ हद तक उसका रुख तब्दील हुआ और एक बेहतर किस्म का एक इमेज जो है वो क्रिएट होना शुरू हुआ। उसके बाद बजट आया है और बजट पे हर तरह की तनकीद हो रही है, लेकिन अक्सर और बेशतर ये सुनने में आ रहा है कि क्योंकि ये प्रो ग्रोथ बजट है तो इससे जो इकॉनमी है जिसके जो इंडिकेशंस आ रहे हैं कि वो बेहतर होती जा रही है, इससे उसको और ज़्यादा स्टिमुलस मिलेगा और वो और उसमें तेज़ी आएगी। अच्छा, अब जो रियलिटी है वो कुछ मुख्तलिफ हो भी सकती है और जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि ये तो नहीं हुआ कि पिछले चंद दिनों में एकदम मुल्क के तमाम तर मसाइल ठीक हो गए और जिस तरीके से पीटीआई की गवर्नमेंट काम कर रही थी वो एकदम जो है वो उसमें को बहुत बड़ी तब्दीली आई है। लेकिन परसेप्शन ज़रूर चेंज होना शुरू हुआ है और सियासत में नाज़रीन आप जानते हैं कि परसेप्शन जो है एक तासुर जो बनता है उसको हवा भी कहा जाता है, वो बड़ी ज़रूरी होती है। और पिछले चंद दिनों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से जो हवा है वो बेहतर होनी शुरू हो गई है। अब उसकी वजह क्या है? एक तो मैंने आपके सामने रखा कि इकॉनमी के हवाले से एक तासुर बनता जा रहा है कि बेहतरी की तरफ हम चल पड़े हैं, लेकिन शायद उसके साथ साथ जो अपोजिशन का जो मामलात हैं उसने भी कुछ अपना हिस्सा डाला है इस तासुर को बनाने में। पीडीएम का फेलियर जिस तरीके से हुआ, उसके बाद पीपल्स पार्टी के अपने अलग इशूज़ हैं, मसाइल हैं, पीएमएलएन की जो अंदरूनी जो मामलात हैं उसके जो तजादात उभर कर सामने आ रहे हैं, ये तमाम तो चीज़ें जो हकायक हैं मेरे ख्याल में शायद मिलकर इन्होंने ये तासुर क्रिएट किया है कि अब पीटीआई की गवर्नमेंट की मुश्किलात जो हैं वो कम होती नजर आई। और उसी तरीके से आप देखें कि शायद आपने नोट किया हो कि गवर्नमेंट की तरफ से भी हल्का सा चेंज नजर आया है, जिस तरीके से वो बिहेव हैं, जो मुस्तकिल वो अपोजिशन से ऑब्सेस हुए हुए थे, हर वक्त सिर्फ अपोजिशन की बात करनी, वो कुछ कम हो गई है। और अगर आप प्राइम मिनिस्टर की मसरूफियात देखें तो उसमें भी कुछ तब्दीली नजर आ रही है, यानी वो ज़्यादा प्रोएक्टिव नज़र आ रहे हैं। यानी कि कुछ एग्जाम्पल्स आपको देता हूँ। पिछले चंद दिनों पहले वज़ीर आज़म इमरान खान ने वन विंडो एहसास सेंटर है उसकी इनाग्रेशन की। उसके बाद उससे पहले जो है वो नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का एक मोबाइल यूनिट है लो कॉस्ट हाउसिंग के लिए, उसकी जो एक सेरेमनी थी उसका इनाग्रेशन किया। उससे पहले जो है वो नेशन वाइड पोलियो कैंपेन थी, उसमें उन्होंने खुद वो बजाते खुद गए उसको उन्होंने शुरू किया। फार्मर्स के साथ मुख्तलिफ एक बड़ी उन्होंने मीटिंग की। वज़ीर आज़म ने वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पे खुद वो नज़र आए। आज आपका वज़ीर आज़म आपके साथ जो है कि उन्होंने पब्लिक कॉल्स का सिलसिला शुरू किया है वो नज़र आ रहे हैं। ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी की है लोधरा मुल्तान सेक्शन की, वगैरह वगैरह, तो यानी कि प्रोएक्टिव नज़र आ रहे हैं। अब आज के प्रोग्राम में मैं ये सवाल उठाना चाहूँगा कि ये तासुर कैसे डेवलप हो रहा है और अगर ये वाकई में तासुर बढ़ता जा रहा है और इलेक्शन, ये जो बजट है इसको इलेक्शन बजट कहा जा रहा है, तो इससे अब अपोजिशन के पास क्या चॉइसेस रह जाएंगे? इंपॉर्टेंट सवाल है। एक ब्रॉड व्यू लेते हैं हम मुल्क की सियासी सूरत हाल का। अंदलीब अब्बास साहिबा मुझे ज्वाइन कर रही हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है, मरकजी रहनुमा है। मलिक अहमद खान साहब पीएमएलएन की नुमाइंदगी कर रहे हैं और जनाब डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, मुझे वो ज्वाइन करी हैं। डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा, अगर बात मैं आपसे शुरू करूँ, ये तासुर डेवलप होना शुरू हो गया। अब यानी ये किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, नजर आ रहा है एक मोमेंटम बिल्ड हो रहा है पीटीआई गवर्नमेंट के फेवर में। ये आपके लिए तशवीश का बायस है कि ये मसनूई है या ये आर्जी है? और आपने ये जिक्र किया कि प्राइम मिनिस्टर साहब जहाँ कहाँ पाए जाते हैं, बिलियन ट्री सुनामी करते हुए, कोई छोटे मोटे सेंटर का इफ्तिताह करते हुए, एक जगह जहाँ वो नहीं पाए जाते वो है पार्लियामेंट, जहाँ उनको मौजूद होना चाहिए। क्या वजह है कि वो इतना पार्लियामेंट से घबराते हैं, इतना ख़ाइफ हैं मेंबरान से कि जो कुछ उन्होंने अचीव किया है, सो कॉल्ड अगर उन्होंने ग्रोथ अचीव की है
تو آ کے پارلیمنٹ میں ایک شارٹ سٹیٹمنٹ نہیں دے پاتے. تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت ہی عارضی ہے. حقیقت جو ہے کچھ ماہ میں پتہ چل جائے گا. ہم سمجھتے ہیں کہ جو بجٹ میں جو فگرز دیے گئے ہیں اس میں اتنے ان نونز ہیں, اتنے سوالات ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ مفتاح اسماعیل صاحب نے جو آخری بجٹ دیا تھا, جو پی ایم ایل این کا لاسٹ بجٹ تھا, وہ سب کو اتنا اچھا لگ رہا تھا. وہ بھی میڈ ان ہیون بجٹ تھا, اور یہ بھی ایک پاکستان کا بجٹ ہے. لیکن حقیقت اس سے اس لیے یہ آپشن اگر ہے تو ہم ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ آپشن کیسے ایکسائٹ ہو سکتا ہے. یہ کہنا کہ کوئی سیاسی سٹیبلٹی آ گئی ہے, یہ کہنا کہ کوئی اکنامک جو ہے اس پر چل پڑے ہیں کیونکہ ایک گروتھ فگر انہوں نے دے دی ہے جس کے اوپر ڈسپیوٹس ہیں, اور یہ جو گروتھ فگر ہے یہ کتنی سسٹینیبل ہے اس کے اوپر بھی بحث ہونا چاہیے. اس پہ بھی بات کرتے ہیں. اندلیب عباس صاحبہ, بڑا ٹائم لگا, 3-3.5 سال لگ گئے اس مومنٹ کو آنے میں کہ آپ کی گورنمنٹ بھی یہ فیل کرے کہ اب آپ فائنلی کنٹرول میں ہیں. یعنی 3-3.5 سال تک آپ لوگ ڈیفینسو پہ رہے, پی ڈی ایم کا دباؤ بڑھتا گیا, پرفارمنس کا دباؤ بڑھتا گیا. پنجاب میں جو صورتحال ہے وہ ہمارے سامنے ہے. لگ رہا تھا آج گئی کل گئی گورنمنٹ, پرسوں گئی, لیکن بالآخر ہوا آپ کے فیور میں چل پڑی. یہ ایکنالج آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ شکریہ فہد. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آئی ایم گلیڈ کہ ایسا بجٹ آیا جس پہ مفتاح اسماعیل صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں ان نونز ہیں, پتہ نہیں کیا ہوگا ہے, لیکن دے کوڈ ناٹ پک اپ اے سنگل تھنگ آؤٹ آف دا بجٹ. یہ مفتاح اسماعیل صاحب. اچھا, دوسرا مفتاح اسماعیل صاحب کے ساتھ جو میری ایک ساتھ ڈسکشن ہوئی تھی, کیونکہ فائنانس منسٹر تھے, تو وہ یہ بھی لاجواب ہو گئے تھے کہ جب وہ گئے تھے اکانومی موڈیز نے انسٹیبل اور صرف 2 مہینوں کا ریزرو چھوڑ کے گئے تھے, کیونکہ $19 بلین آپ نے دینے تھے خسارے کے. تو وہ گروتھ جو ہے جب وہ ڈیٹ پہ بیسڈ ہوگی اور آپ نے اپنے پیبلز دینے ہیں تو گروتھ تو وہ پھس ہو جاتی ہے. تو آئی سی یو میں ملی, آئی سی یو سے اسٹیبل کی, اسٹیبلٹی ابھی کر رہے تھے, کورونا آ گیا, کورونا کے اندر یو ایس انڈیا سب اڑ گئے معاشی طور پہ بھی اور کورونا سے بھی. پاکستان ایک کیس سٹڈی بن کے ورلڈ اکنامک فورم نے اس کو پیش کیا اور ایک دن منایا کہ پاکستان اسٹریٹجی ڈیورنگ کورونا. تو ہم نے اس کے دوران $30 بلین, رائٹ ڈاؤن, $30 بلین اپنے تیسرے سال میں کورونا میں اچیو کیا ہے. 25 بلین ہم نے گڈس میں, 5 بلین سروسز میں, $30 بلین کی ایکسپورٹ ہم نے اچیو کی ہے. So this is not just اندلیب صاحبہ, یہ پرسپشن, یہ جو تاثر ہے, یہ ساری باتیں تو کووڈ کی جو کامیابی ہے, بہت حد تک کامیاب, این سی او سی نے اچھا کام کیا ہے. یہ جو پرسپشن ابھی بنا ہے, یعنی میرے خیال میں ہفتے 10 دن کی بات ہے, یہ کیوں بنا ہے؟ یعنی کون سی چیز ہے جس نے کنٹریبیوٹ کیا ہے یہ ایک تاثر بنانے میں کہ سڈنلی جو ہے وہ گورنمنٹ کے حالات بہتر ہو گئے؟ کیا آپ کا تجزیہ کیا ہے, کیا واٹ ہیپنڈ؟ دیکھیں, پرفارمنس جو ہوتی ہے, ایک تو میرا خیال ہے یہ لاسٹ ایئر بھی بن جاتا اگر کورونا نہ آتا. کیونکہ میں آپ کو ہمیشہ اگزامپل دیتی ہوں, میں خیبر پختونخوا میں جب ہماری گورنمنٹ تھی تو جتنی مار ہمیں پہلے 2-3 سال پڑتی تھی, جو نام پرویز خٹک کے رکھے جاتے تھے, بڑا کچھ ہوا. اٹ واز اونلی ان دا لاسٹ 3rd ایئر اینڈ 4th ایئر کے لوگوں نے مانا کہ پولیس ریفارمس ہوئے ہیں, نظر آ رہا ہے, ایجوکیشن ریفارمس ہوئے. تو وقت لگتا ہے کیونکہ آپ کے پاس جیسے خیبر پختونخوا میں تو 70% انڈسٹری بند ہو چکی تھی جب ہمیں ملی. اسی طرح کورونا آیا, اس سے پہلے بھی آپ کو موڈیز نے کہا انسٹیبل, یہ تو بینکرپسی کی طرف ہے, اور یہ لکھا ہوا ہے 18 جون 2018 کو. کیونکہ جب میں نے مفتاح نے اتنی باتیں کی اور میں نے ان کو دکھایا تو ہی ہیڈ نتھنگ ٹو سے کہ آپ آئی سی یو. لیکن ابھی یہ تاثر ہے اندلیب صاحبہ, جو ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحب کہہ رہی تھی, میں ذاتی طور پر ان سے اگری کرتا ہوں کہ ریالٹی شاید ہم اس پہ آرگیو کر سکتے ہیں اور بہت ساری چیزیں آپ کے سامنے ایسے رکھ سکتے ہیں جس سے یہ یعنی کہ یہ کنکلوژن ڈرا کر سکتے ہیں کہ پرفارمنس اتنی اچھی نہیں ہو گئی, لیکن پرسپشن بن گیا ہے. یہ انٹرسٹنگ بات ہے, ریالٹی جو مرضی ہو, پرسپشن بنتا جا رہا ہے. میں آپ صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں, آپ آئی اگری ود یو کہ جتنا مرضی آپ اچھا پرفارم کر لیں, اگر آپ کی پرسپشن ٹھیک نہیں ہے تو وہ اس طرح سے پیش نہیں ہوتا. اینڈ آئی تھنک وی ور اے وکٹم آف دیٹ. کیونکہ جس طرح سے کورونا ہم نے مینج کیا, دنیا
मोतरफ थी, हमारा मुल्क मोतरफ नहीं था। उसके बाद मईशत पे फोर्ब्स ने लिखा, आपका जेपी मॉर्गन ने लिखा, लेकिन हमारे अंदर बैठे चलिए मैं जरा मलिक साहब को भी इन्वॉल्व कर लूं। ठीक है अंजीर साहब, पॉइंट आ गया। मलिक अहमद खान साहब, आपको भी नजर आ रहा है, आप तो ऑन द ग्राउंड हैं, आप अपने हलके में जाते हैं, आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं, वही हल्का, वही लोग जो कह रहे थे कि इन लोगों से बिल्कुल काम नहीं हो रहा और पंजाब में तो बहुत ही बुरा हाल है, आपको भी ये सुनने में आ रहा है पिछले हफ्ते 10 दिन से कि गवर्नमेंट संभल रही है, परफॉर्मेंस आ रही है, इकोनॉमी बेहतर हो रही, ये तासुर आप एक्नॉलेज कर सकते हैं? जी सर, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए मेरा तो इस पे बड़ा सिंपल रीजनिंग है कि ये जो पूरी गवर्नमेंट की जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई थी तो इनकी एक ही मंत्रा या एक ही बात ये बार बार ड्रम बीट करते थे कि वो ग्रोथ जो कि डेट बेस्ड होगी वो हमें मुनासिब नहीं है इकोनॉमी के लिए, और रादर हमने एक स्टेबलाइजेशन फैक्टर देना है। 2 ही परसूट्स हो सकते हैं ना इकोनॉमी के, एक तो या आप ग्रोथ बेस्ड करें, आप एक ग्रोथ को करें कि एक ग्रोथ आपने अचीव करनी है, या आप एक स्टेबिलिटी फैक्टर है आप उसकी तरफ जाते हैं। अच्छा, जो अब मैं किसी पे और कुछ नहीं कहता, आई विल जस्ट रिस्ट्रिक्ट माई सेल्फ। जो इकोनॉमिक सर्वे पे शौकत तरीन साहब की उनकी जो प्रेस टॉक थी उसमें उन्होंने 4 इंपॉर्टेंट बातें की जो सारा केस एक्सप्लेन करती हैं। नंबर 1, उनका ये कहना था कि IMF इज आस्किंग फॉर मोर बट वी विल नॉट, हम यहाँ पे रुकेंगे। सो यानी 3 साल जो आपकी स्टेबिलिटी की एक वो गर्दान थी कि हम इसलिए ये रिफॉर्म्स कर रहे हैं और उसमें हम ये प्राइसेस बढ़ा रहे हैं, हम इसलिए कर रहे हैं कि हम एक, जैसे अभी भी अंदीप कह रही थी कि हम एक डेट बेस्ड ग्रोथ नहीं चाहते और हमें उसके लिए एक पहले स्टेबलाइजिंग फैक्टर चाहिए था। तो nobody has certified that stability has come। क्या डेट जो है उसके कोई नंबर्स सिग्निफिकेंटली कम हुए हैं? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। लेकिन फिर ये तासुर पैदा क्यों हो रहा है मलिक साहब? अगर ये सारा कुछ है वो नंबर्स पे हम डिबेट कर सकते हैं, लेकिन फिर ये हवा कहां से चल पड़ी है एकदम? नहीं, मेरा सिर्फ बुनियादी नुक्ता ये है कि एक तो ये हवा डिस्कनेक्ट है बहुत बड़ा, वो हवा मैसेज में बिल्कुल नहीं। वो हवा सिर्फ किस बुनियाद पे है कि आपने वो जो अपनी एक डिफरेंस क्रिएट किया है विद शिफ्ट ऑफ पॉलिसी शौकत तरीन साहब के साथ। अब शौकत तरीन साहब इज एन एबल मैन, इसमें मुझे कोई दो राय नहीं। उन्होंने इनको ये बात बताई, बड़ी क्लियर बताई, और उन्होंने खुद ये बात कही। उन्होंने कहा कि आप कोई भी आपकी डिफिकल्टीज हैं, आपको वो ग्रोथ अचीव करने के साथ होंगी। आपकी जो स्टेबलाइजिंग फैक्टर है इसमें, एक तो आपकी इकोनॉमी इस तरह से स्टेबलाइज होने के लिए कितना वक्त दरकार होगा, ये सारी बातें उन्होंने मीडिया में आके खुद कही। चले मैं ब्रेक ले लूं, प्लीज मैं एक ब्रेक ले लूं, जरा बात करते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुशामदीद। अब ये जो बात मैं कर रहा था कि जिस तरीके से एक ये तासुर बनता जा रहा है, हवा चल पड़ी है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मेरा ख्याल है कि बड़ा रिलीफ होगा कि इतने प्रेशर के बाद अब उनको लगता ये है कि शायद मामला तो उनके हक में जा रहे हैं। अच्छा, और शायद यही वजह है कि जिस तरह मैं पहले जिक्र कर रहा था कि प्राइम मिनिस्टर भी प्रोएक्टिव हो गए, गवर्नमेंट भी प्रोएक्टिव हो गई है, उनके जो वुज़रा हैं वो भी आपको जो है वो थोड़े से ज़्यादा उनमें उनकी बॉडी लैंग्वेज पॉजिटिव हो गई है, एनर्जी ज़्यादा नज़र आ रही है। मसलन फवाद चौधरी साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अब वो हुकूमत सिंध पे चढ़ दौड़े हैं। ये जो पानी के हवाले से जो एक मामला, एक तनाज़ा खड़ा हुआ है, उसमें भी आप देखें कि ये थोड़ा एक्स्ट्रा अग्रेशन हमें नजर आ रही है सेंटर की तरफ से। अब उसके मेरिट्स और डीमेरिट्स अलग, लेकिन अगर मैं उसको उस लार्जर थीम के अंदर डालूं इस बात को कि हुकूमत जो है अब वो ज्यादा कॉन्फिडेंट नजर आ रही है। शायद फवाद चौधरी साहब ने जो आज कहा, हमारे पास शायद उसका एक थोड़ा साउंड बाइट भी है, मैं चाहूंगा आप जरा उसको सुनिएगा। सवाए इसके कि हर 5 साल के बाद पीपल्स पार्टी का कोई एक आदमी, चाहे वो कायम अली शाह हो, चाहे वो मुराद अली शाह हो, वो सिर्फ एक स्टाम्प पेपर के तौर के ऊपर, एक रबड़ स्टैम्प के तौर के ऊपर उसको वज़ीर आला हाउस में बैठा दिया जाता है, और पीछे से उसकी तारे जो हैं वो ज़रदारी फैमिली के पास उसको रख दी जाती, और वो उस वज़ीर आला को
कठपुतली के तौर के ऊपर इस्तेमाल करते हैं। नफीसा शाह साहिबा, ये हमला, ये जाहिरियत, ये इसीलिए है क्योंकि ये एक नया कॉन्फिडेंस इनको मिल रहा है जो आज इस तरीके से हमला कर दिया उन्होंने हुकूमत सिंध पे? देखिए, अब हमले वो कर रहे हैं जो जिनका डीएनए ही सिलेक्टेड है, और जो तो पूरा मुल्क कहता है कठपुतली है, हम क्या कहेंगे, पूरा मुल्क उनको कठपुतली कहता है, जिनकी बुनियाद कठपुतली है, जो थर्ड एम्पायर पर उनका इन्हिसार है, जो अलग कोई फ़ैसला नहीं कर सकते। तो वो अब ये नौबत आ गई है कि एक सूबा जो सेंटर की जो नाइंसाफ़ियाँ हैं उनको बेनकाब कर रहा है। सिंध अगर पानी की बात कर रहा है, सिंध अगर एनएफसी की बात कर रहा है, सिंध अगर सीसीआई की बात कर रहा है, सिंध अगर नाजायज़ प्रोविंशियल सरप्लसेस की बात कर रहा है, अगर कटौतियों की बात कर रहा है, तो अपने लिए सिर्फ नहीं कर रहा, हम और सूबों की भी बात कर रहे हैं, हम पंजाब की भी, केपी की भी, बलूचिस्तान की भी बात कर रहे हैं। वो हुकूमत में है, वो बोल नहीं सक रहे, हम उनकी बात, अगर ये कठपुतलियाँ बात करती हैं, कठपुतली तो आप हैं जिन्होंने इस मुल्क को यरगमाल बनाया, जो कश्मीर पे न स्टैंड ले सका, जो अपनी फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट ना बना सका, जो ये कहते कहते कि मैं कश्मीर का मुकदमा लड़ूंगा, वकील आप बन गए कुलभूषण के, तो आप किसको कठपुतली कह रहे हैं? और फाइनली जो आपने कहा हवा, आपको अगर हवा देखनी है, हवा का रुख और टेम्परेचर देखना है, तो आप चले हमारे देही इलाकों में, मैं अपने हलके में ले चलती हूँ, जहाँ 24 घंटों में से 14 घंटे बिजली नहीं है, और देहातों में तो 6-6 महीने बिजली नहीं है। आज अगर आपको पल्स देखना है लोगों का, तो आप किसी भी, जब ये बुलेटिन्स चलते हैं ना कि सूबों में और लोकेलिटीज़ में क्या हो रहा है, आप वो पल्स देखें, कौन सी ऐसी जगह है जहाँ मुजाहरा नहीं हुआ। लोड शेडिंग जो PMLN ने खत्म की थी, लोड शेडिंग वापस आ गई है, लोड शेडिंग आ गई है, एंड आई टेल यू दे लॉस्ट द प्लॉट। एनर्जी के ऊपर आपकी मईशत जो है वो एनर्जी पॉलिसी पर इन्हिसार है, दे हैव लॉस्ट द प्लॉट। आप अंदलीब अब्बास साहब, ये है आपका नेक्स्ट चैलेंज। कुछ नहीं किया। हाँ बिल्कुल, अंदलीब अब्बास साहब, ये है आपका चैलेंज। यानी ये तो मैंने एक्नॉलेज कर दिया कि आपकी एक हवा चल पड़ी है, एक परसेप्शन क्रिएट हो रहा है, लेकिन जिस तरह मैं पहले कह रहा था कि परसेप्शन और रियलिटी में हमेशा कुछ गैप होता है, आपको परसेप्शन का फायदा हो रहा है, एडवांटेज है, लेकिन रियलिटी जूं की तू है और वो कैचअप कर सकती है। लोड शेडिंग का जिक्र किया नफीसा शाह साहबा ने, बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं, हो रही है, आप भी नोट कर रही हैं, पंजाब में भी हो रही है, सिंध में भी हो रही है, और पीक समर टाइम में हो रही है। तो ये परसेप्शन अभी कुछ अरसे लास्ट करेगा, लेकिन जब रियलिटी कैचअप करेगी तो मामला फिर जूं का तू हो जाएगा। अंदलीब अब्बास साहब, बात आप सही कह रहे हैं कि परसेप्शन जो है वो अगर बेस्ड ना हो सब्सटेंस पे तो वो फिजल आउट हो जाती है। और एक जो बड़ी इनकी ये जो कहती है ना, दे हैव लॉस्ट द प्लॉट, तो इनका प्लॉट क्या है, तो कमरा, दे हैव लॉस्ट द चेयर, दे हैव लॉस्ट द होल गेम, क्योंकि इनका हो चुका है पॉलिटिकल बैंक्रप्सी। जब भी आप सिंध कार्ड इस्तेमाल करेंगे ना, इसका मतलब है ये डेस्परेट है, इनके पास कुछ भी नहीं और सेल करने को। ये वो हैं जो 38 नाले नहीं साफ कर सके, ये वो हैं जिन्होंने लाड़काना में 2,31,000 बच्चों को कुत्ते काटे, तो फिर कोर्ट ने डिसाइड किया कि उनको डी-सीट कर दें, इनके MPs को जो फरियाद कैसे यूज कर रहे हैं जी। सो बात ये है, यूज कर रही हैं जी, सिंध कार्ड कहां से आ गया? हाँ जी, सिंध कार्ड। अब देखें, अब बीच में ये कह रहे हैं जी सिंध को पानी नहीं मिल रहा, मेरे सामने ये इनका देखें, ये लिखा हुआ है 14 मई को पानी रिलीज हुआ था। ये सिंध PID कह रही है, ये हम नहीं कह रहे, सिंध PID कह रही है कि 16,000 सीज रिलीज हो रहा है कोटरी से, लेकिन जब ये पहुंचता है सखर तक तो ये सिर्फ 8,000 सीज रह जाता है। और वो कह रही है कि ये 8,000 सीज जो बीच में सारे हैं, अब इनमें देख लें किसकी जमीनें हैं, कौन लैंडलॉर्ड्स हैं, वो बीच में से चोरी कर रहे हैं। ये तो सिंध PID की रिपोर्ट है, और ये रिपोर्ट इसी महीने की है जो भी गुजरा है। तो ये और आप देख लें, वो कहेंगे पुरानी वीडियो है, लेकिन नादिर मक्सी की वीडियो भी देख लें, वो 5 साल से चीख रहा है, इनका अपना बंदा है कि जी सिंध का पानी सिंधी चोरी कर रहे हैं, वडेरे चोरी कर रहे हैं, साईं चोरी कर रहे हैं, सरदार चोरी कर रहे हैं। ये सारा तो इनके अपने लोग कह रहे हैं।
اب یہ کہہ رہے ہیں جی یہ نہیں. اچھا آپ بتائیں 38 نالے جب نہیں صاف ہوئے ان سے تو ان کراچی ڈوب گیا. جب کراچی ڈوب گیا تو وفاق آیا, NDMA کو لے کے آیا. ڈاکٹر صاحبہ ذرا اس کو کائنڈلی رسپونڈ کر دیں کہ پانی آ رہا ہے اور وہاں سے غائب ہو رہا ہے. یہ میرے پاس یہ دیکھ لیں, یہ ہے رسپونڈ کروں. جو آرگیومنٹ اندیپ صاحب ذرا جواب دے دیں. میری آرگیومنٹ ہی نہیں, جو میری پہلے تو ان کے فگرز بھی سارے الٹے سیدھے ہیں نا. یہ انہوں نے ابھی ایکسپورٹ کا فگر جو کوٹ کیا وہ بھی غلط ہے. کہتی ہیں $30 بلین ایکسپورٹ ہے. کہاں سے یہ فگر ملا ان کو؟ اس کے اوپر تو ان کو آسمان کے اوپر چڑھ جانا تھا کہ اتنا ان کا ایکسپورٹ $26 ارب سے کوئی نہیں تجاوز کیا. ان کا نیکسٹ ایئر کی ریٹ کر رہے ہیں $26 بلین, تو ان کا نیکسٹ ایئر کا ہے یہ $30 بلین کہاں آ گئے؟ 2 لاکھ کتوں نے اگر کاٹے تو آپ کیلکولیٹ کریں کہ خیبر پختونخوا میں کتنے کتوں نے آپ کے بچوں کو کاٹا ہے اور پنجاب میں کتنا کاٹا ہے. پروپورشنٹلی اس سے 10 گنا زیادہ ہوگا. پوائنٹ سکورنگ نہ کریں. میں بھی کہہ سکتی ہوں آپ کے پاس خیبر پختونخوا میں دل کا ہاسپٹل نہیں ہے, آپ کے پاس لیور کا ٹرانسپلانٹ نہیں ہے, روز فون آتے ہیں کہ جی سندھ میں بھیج دیں, ہمارا مفت کر دیں علاج, یہ کر دیں وہ کر دیں. تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ 7 سال آپ نے کیا تھا. پرنسپل یہ ہے کہ سندھ یہ کہہ رہا تھا کہ جو آپ کو جو جب اسکیرسٹی ہوتی ہے تو آپ کو اکارڈنگ ٹو, ہم نے تو ایک لیگل آرگیومنٹ کہا کہ آپ کو اکارڈنگ ٹو واٹر اپورشنمنٹ اکارڈ آپ کو اسکیرسٹی بھی شیئر کرنی ہے. لیکن اور ہم نے کبھی ہم نے یہ ڈیٹیلز جو اور یہ جو پانی چوری کی بات کر رہے ہیں, جو پانی, تو آپ کے پاس ادھر پنجاب میں وڈیرے نہیں ہے جو اگر ڈاؤن اسٹریم اور اپ اسٹریم معاملات وہاں نہیں ہوتے؟ یہ کوئی ڈفرنس, یہ گورننس کی بات الگ ہے. اور جو منصفانہ وراثت ہے وسائل کی, یہ دوسری آرگیومنٹ ہے. اس کا جواب ملک صاحب, تو یہ تمام تر معاملات جو ہیں, جو یہ تاثر بن رہا ہے, جو پرسپشن اور ریالٹی کی بات ہو رہی تھی, اندلیب صاحبہ یہ ایکسیپٹ کر رہی ہیں کہ ریالٹی کیچ اپ کر گئی تو مسئلہ ہوگا. ایشو یہ ہے کہ وہ ریالٹی کیچ اپ کرنے کا سب سے زیادہ امکان پنجاب میں ہے, جہاں پہ آپ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. وہاں بھی اگر ہوا چل رہی ہے تو اس ہوا کو چلانے میں PMLN اور پیپلز پارٹی کا بھی تو تعلق ہے نا. آپ لوگ بھی تو پرو ایکٹیو نہیں ہو رہے, آپ لوگوں کی طرف سے بھی تو کوئی پش بیک نہیں آ رہا. اچھا نہیں سر, دیکھیں یہ ایک بڑی وضاحت کے ساتھ یہ بات ابھی کرنے کی, ابھی جس طرح سے کہ اگر آپ نے ایک بجٹ اور اس کی اکنامک گروتھ کا نمبر, تو پہلے تو آپ سے ہم یہ کہہ رہے تھے کہ یہ بیسیکلی 3 سال جس چیز کو پروپوگیٹ کرتے رہے, بالکل اس کے برعکس آپ پھر اسی گروتھ کے پالیسی پر کھڑے ہو کے اپنی پچھلی ساری بات کو نگیٹ کر رہے ہیں. تو اس بجٹ کو ان کے پچھلے بجٹس کے ساتھ یہاں پہ روک کے آگے چلتے ہیں. اب رہی بات کہ ہوا چلنے, اچھا ہوا اس وقت چلتی ہے جب ایکچولی آپ لوگوں کی زندگی میں بہتری دیتے ہیں. فار ایگزامپل, اگر آپ کے پاس کچھ اختیار ہے اور کوشن ہے, آپ پیٹرول کی قیمتیں کم کر سکتے ہیں, اور اگر ہوتی ہیں تو پھر ہوا چلتی ہے. اگر لوگوں کو روزگار کے مواقع ملتے ہیں, وہ نظر آتے ہیں کہ ملتے ہیں. اگر لوگوں کی زندگی میں بہتری آتی ہے, کوئی اجناس کی قیمتوں میں کمی آتی ہے, لوگوں کی یہ قوت خرید میں اضافہ ہوتا ہے, تو یہ سب باتیں پبلکلی آپ کو ایک سینٹیمنٹ فیل ہونے لگتا ہے. یہ جو کہ ابھی نہیں ہوا, نہیں دیکھیں نا, میں ابھی تک نہیں ہوئی ہے. یہ ایگزامپل ایسے ہی ہے کہ جیسے اگر ابھی آپ ایک ایسے معاملے پر جس میں ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز کی بات ہے, جو کہ ECC کے لیول پہ طے ہونے والی بات ہے یا ارسا کے پلیٹ فارم پہ طے ہونے والی بات ہے. نفیسہ بھی درست کہتی ہیں کہ اگر لوور ریپیرین کی اپر ریپیرین کے ساتھ کچھ ایشوز ہوتے ہیں تو ان کو گورننس کے کسی ایشو کے ساتھ آپ آرگومنٹ کریں کہ سندھ میں ان کی یہ حالت ہے کہ وہاں پہ ویکسین اویلیبل نہیں ہے ڈاگ بائٹ کی, تو پھر غالباً وہ پھر آرگومنٹ ڈیفیٹ ہو جاتا ہے جو آپ کر رہے ہوتے ہیں. اچھا, جو ایک پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ایک گوئبل سٹائل ایک پروپوگیشنسٹ رجیم کے ساتھ آپ نے انٹریکٹ کرنا ہے, تو ٹھیک ہے, درست ہے. آپ ایک عدت کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں اور وہ اس طرح اتنی تواتر کے ساتھ اور اتنا بار بار بول رہے ہیں کہ اس کا گمان ہونے لگے کہ وہ سچ ہے, لیکن اس کی ریئلٹی یہ ہوتی ہے کہ لوگوں کے ساتھ اس کا وہ بالکل وہ کنیکٹ نہیں ہو رہا. ٹھیک ہو گیا, ملک صاحب ذرا بریک کا وقت ہو رہا ہے,
آپ کا پوائنٹ آ گیا. لیٹس ٹیک اے کوئک بریک ناظرین. جو فیکٹرز ہیں جس کی بنیاد پہ یہ تاثر بنتا ہے, میں تھوڑا سا ذرا گہرائی میں جاؤں گا. وہ کون سے ایلیمنٹس ہیں جنہوں نے ایک دم جو ہے یہ ایک تاثر بنانا شروع کر دیا ہے, اور اگر اپوزیشن نے اس تاثر کو زائل کرنا ہے تو انہیں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ بریک کے بعد. ناظرین خوش آمدید. آج جو میں بات کر رہا تھا, فواد چوہدری صاحب نے جو پریس کانفرنس کی اور بڑی حکومت سندھ پہ بڑی تنقید کی, انہوں نے ایک چیز اور کی. 140A ہے ہمارے آئین کا, آرٹیکل 140A. تو فواد چوہدری صاحب نے یہ کہا کہ سپریم کورٹ کو انہوں نے کہا کہ جی 140A کو انفورس کرائیں. 140A بنیادی طور پر کہتا ہے کہ لوکل باڈیز گورنمنٹ جو ہے وہ اسٹیبلش ہونی چاہیے, اور اس کے جو پولیٹیکل ایڈمنسٹریٹو اور فائنینشیل رسپانسبلٹی ہے وہ تمام تر ڈیلیگیٹ ہونی چاہیے ان الیکٹڈ ریپرزینٹیوز کو جو لوکل گورنمنٹس کے ہیں. تو فواد چوہدری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب سندھ میں فوری طور پر یہ ہونا چاہیے. نفیسہ شاہ صاحبہ, کیا رسپانس ہے آپ کا؟ دیکھیں, آئین کا جو شک ہے وہ بالکل پورے ملک میں انفورس ہونا چاہیے. کیا فواد چوہدری صاحب کے صوبے میں انفورس ہوا ہے؟ کیا خیبر پختونخوا میں جہاں 7 سال ان کی حکومت رہی ہے اور ان کا یہ دعویٰ تھا اور وعدہ تھا کہ ہم جو آئیں گے لوکل گورنمنٹ ریفارم کریں گے, ریفارم انہوں نے یہ کیا کہ سووں اور ہزاروں یونین کاؤنسلز کو انہوں نے ایک سٹروک آف پین میں انہوں نے ان کو سسپینڈ کیا, اور 1.5 سال یہ نظام سسپینڈ رہا ہے. تو انہوں نے کنٹیمپٹ کی ہے, آئین کی کنٹیمپٹ کی ہے, انہوں نے قانون کی کنٹیمپٹ کی ہے. اس کی ان کو کیا سزا ملی ہے؟ سندھ میں جو آئینی مدعا پورا ہوا لوکل کاؤنسلز کا, اب ہم انتظار کر رہے ہیں جب الیکشنز کال ہوں گی. الیکشن کمیشن کی ڈیلیمیٹیشن ہو رہی ہے, الیکشنز کال ہوں گی تو ہم تیار ہیں الیکشنز کے لیے. پنجاب میں جو آپ نے اختیارات لے لیے لوکل کاؤنسلز کے, اس کا ازالہ کون کرے گا جو آپ نے اس ملک کو اتنا نقصان پہنچایا؟ پنجاب میں لوکل باڈیز جو ہیں وہ بحال ہو گئی ہیں, PMLN کی میجورٹی تھی. ملک صاحب, اب لیٹسٹ صورتحال کیا ہے؟ بحال تو ہو گئی ہیں لیکن فنکشنل نہیں ہیں. نہیں دیکھیں, یہ تو بڑی کلیئر ایک وائلیشن ہے جو کہ سپریم کورٹ کے آرڈرز تھے, اس کو بھی انہوں نے اس طرح سے فلاؤٹ کیا ہے کہ جس کا تصور نہیں کیا جا سکتا. اور آرٹیکل 140A کی اگر فواد بات کرتے ہیں تو انہوں نے تو بالکل مینڈیٹ چھینا, مڈ ٹرم اس کو ایک نیا قانون پاس کر کے ایک نیا بل لائے اسمبلی میں, جس کے ساتھ ان کی ٹرم کے درمیان ان کو ختم کیا, ان سے ان کا مینڈیٹ چھینا, اور ان سے سینکٹیٹی آف جو ان کی ٹینیور تھی ایک نئی ریت قائم کر دی. مطلب سندھ میں تو چلو اس طرح سے ہے کہ ایک مدت ختم ہوئی اور نئی الیکشن ابھی نہیں ہوئی, لیکن یہاں پر تو صرف اس لیے ختم کیا گیا, اور ان لوگوں کو بالکل جو انہوں نے لا پاس کیا اس کی وہ شک بھی سپریم کورٹ نے اسٹرائک کر دی اور کہا کہ یہ بالکل انکانسٹیٹیوشنل ہے, الٹرا وائریس ٹو دا کانسٹیٹیوشن. 140A کی ڈائریکٹ اس کو کنٹروینشن میں کہا کہ یہ بالکل آپ نے غلط کی ہے, اور اس کے ساتھ ایک ایڈمنسٹریٹر راج قائم کر دیا. جو ایڈمنسٹریٹر راج ہے ابھی تک آج حالت یہ ہے سر, آج تک وہ بحال نہیں ہوئے اس طریقے سے, فنکشنل نہیں ہوئے. انجل صاحب, کیا وجہ ہے؟ اچھا فہد, جسٹ لیٹ می کامنٹ آن اے فیو تھنگز. جو فیل گڈ فیکٹر کی آپ بات کر رہے تھے, وہ فیل گڈ فیکٹر تبھی آتا ہے جب کوئی اس کا سبسٹنس ہوتا ہے, اس کو بلڈ ہونے میں شاید زیادہ وقت لگے یا کم لگے. جیسے یہ کہہ رہی تھی کہ جی پیٹرول کی پرائسز کم ہوئی ہوتی, لوگوں کی زندگی میں فرق آ رہا ہوتا, تو یہ تو ایک فیکٹ ہے کہ پیٹرول کی پرائسز جو ہیں وہ 4 دفعہ نہیں بڑھنے دی پچھلے 2 مہینے میں. آپ کو پتا ہے کہ پیٹرول کی پرائسز پاکستان کی اس وقت سب سے کم ہے. انڈیا میں 198 روپے ہے, ہمارے 111 روپے ہے. بنگلہ دیش میں وہ بات ہو گئی. میں لوکل باڈیز کی طرف سوال کر رہا تھا نا, وہ تو ہو گئی بات. پنجاب میں لوکل باڈیز دنیا میں سب سے زیادہ. لیٹ می جسٹ فنش کہ انڈیا میں مئی میں یہ پریس ٹرسٹ آف انڈیا ہے, پیٹرول کی پرائسز 17 دفعہ بڑھی ایک مہینے میں. بالکل, میرے پاس وقت ختم ہو رہا ہے, ذرا مجھے لوکل باڈیز کا بتا دینا, کیونکہ فواد چوہدری صاحب نے کہا ہے کہ جی سندھ میں 140A جو ہے وہ انفورس ہو. پنجاب میں کیا صورتحال ہے, وہاں کیوں نہیں آپ اس کو فنکشن کر رہے آپ؟ دیکھیں, لوکل باڈیز آپ کو بھی پتہ ہے کہ جب انہوں نے لوکل باڈیز کا ایکٹ بنایا تو سارے 4 صوبوں میں کمپیئر ہوا. جب پچھلی دفعہ لوکل باڈیز ہوئے تھے, بیسٹ ایکٹ تھا کس کا,
KP کا UNDP کی رپورٹ میں آیا. جو پنجاب کا ایکٹ تھا وہ تو سارا کچھ اپنا یہ چھوٹے میاں کے ہاتھ میں تھا. چلیں لوکل باڈیز کا اصل میں یہی پرابلم ہے کہ کوئی بھی نہیں چاہتا کہ وہ اس طریقے سے بحال ہو جائے. وقت میں ختم ہو گیا. میں تینوں مہمانوں کا شکر گزار ہوں نے جوائن کیا. ناظرین انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویک. اللہ حافظ.